पाकिस्तान को मोदी तबाह कर देगा। उस सीज फायर की कोई शर्त नहीं है, सिंध ताश मुआहिदा मुअत्तल रहेगा, पाकिस्तान का पानी बंद रहेगा, आइंदा भारत पर हमला हुआ तो उसको जंग तस्वुर किया जाएगा। उसकी ताकतें हैं ना मोदी की, एक तो ये कि टेक्नोलॉजी खरीद ली, मैंने जिसका जिक्र किया राफेल का, S-400 का, इजरायली ड्रोन्स का। अगर आबी जारहियत की गई, पानी रोका गया तो जंग होगी, क्योंकि पानी रोकने पर ही जंग हुआ करती। हम कभी भी जंग नहीं चाहते थे, हम बार बार इन्वेस्टिगेशन का कह रहे थे, हम पीसफुल तरीके से सब कुछ चाह रहे थे कि भारत ने पाकिस्तान के कई जो एयर बेसेस हैं उनके ऊपर हमले किए हैं। अवाम को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे, हम कैसे शक्लें दिखाएंगे जितना हम उनके सेंटिमेंट को ऊपर ले गए थे। अगर सीज फायर हुआ है तो उसकी प्री कंडीशन क्या है? इकोनॉमी को देख लें, बॉलीवुड को देख लें, साइंटिफिक एडवांसमेंट, लैंडिंग ऑन द मून को देख लें। भारत में भी देखा, वहां पर राफेल भी था, वहां पर S-400 भी था, वहां पर उनके पास ब्रह्मोस मिसाइल भी था। आईटी में उनकी तरक्की को देख लें, ग्लोबल बहुत सारी मल्टी नेशनल कंपनीज के सीईओज इंडियंस लगे हुए, उसको देख लें। यानी सीज फायर मुआहिदा दो मुल्कों के दरमियान, दो न्यूक्लियर स्टेट्स के दरमियान, लेकिन इसके बीचों बीच जो सबसे इंपॉर्टेंट खबर है, जिस स्टोरी को लोग नजरअंदाज कर रहे हैं, वो है सिंध ताश मुआहिदे का एब्रोगेट किया जाना इंडिया की जानिब से। यानी जो इंडस वाटर ट्रीटी था उसको ना मानना, और उसके ऊपर अब भी वो डटा हुआ है। खून खोल रहा था ये देख के, ये सुन के कि हिंदुस्तान की इतनी जरूरत कि 77 ड्रोन अटैक्स हमारे पे कर दिए, इंटरनेशनल बॉर्डर की खिलाफ वर्जी करके। हमें समझा क्या है हिंदुस्तान ने? क्या इस लड़ाई की दबड़दूज में और सीज फायर की आड़ में असल में इंडिया वो सिंध ताश ट्रीटी या इंडस वाटर ट्रीटी हड़प कर गया? सिचुएशन है लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर वो इंतहाई हौलनाक है। इंडिया की जानिब से सीज फायर के ऐलानात के बावजूद, पाकिस्तान और इंडिया की एयर स्पेस खुल जाने के बावजूद, इस वक्त भी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो इंतहाई हौलनाक हैं। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के माबैन अब सीज फायर हो रहा है और पाकिस्तान सीज फायर के लिए था। पाकिस्तान तो पहले जंग करना ही नहीं चाहता था। पाकिस्तान तो पहले दिन से कह रहा था कि आए बैठे डिप्लोमेटिकली इसको हल करते हैं, और जो हमारे से ताउन चाहिए पहलगाम के ऊपर वो हम ऑफर करने के लिए तैयार हैं। लोग अब ये क्लेम कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर सहाफ़ी, बाहर बैठे सहाफ़ी तज्जियाकार ये क्लेम कर रहे हैं कि इंडिया ने अमेरिका को डिच कराकर एक मरतबा फिर पाकिस्तान पर रात की तारीकी में हमला करना है, और वो ऑलरेडी इस तरह के वाक़यात में मुलव्वस रहा है। अब देखना यह है कि इसके ऊपर पाकिस्तान की जानिब से कैसे रिस्पांस किया जाएगा। वो ये है कि जब आपने सीज फायर करना होता है तो आप प्री कंडीशन, कोई मेमोरेंडम होता है, उसके ऊपर ट्रीटी होता है, उसके ऊपर साइन करते हैं। पाकिस्तान ने अभी तक कोई डिस्कोर्स इस तरह की नहीं आई कि पाकिस्तान ने कोई कंडीशन रखी हो इंडिया के आगे कि आप एब्रोगेशन ऑफ इंडस वाटर ट्रीटी को ख़त्म करें, जो सिंध ताश मुआहिदा आपने मुअत्तल किया है उसको ख़त्म करें, पाकिस्तान का पानी उसकी जानिब छोड़ दें। ऐसी कोई बात इंडिया कह रहा है कि नहीं हुई है, पाकिस्तान ने इसके ऊपर बात ही नहीं की है। लेकिन सीज फायर के ऊपर अमल दरामद इंडिया ने भी शुरू कर दिया था। इनिशियली पाकिस्तान ने भी एयर स्पेस अपनी खोल दी, लेकिन अभी जो ताज़ा अपडेट्स आ रही हैं उससे पहले आज के दिन की जो अहम तरीन पेशरफ्त रही है इस तमाम तर मामले को लेकर, सबसे पहले कि पाकिस्तान और भारत फौरी तौर पर सीज फायर पर तैयार हो गया, ये डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। उसके थोड़ी देर के बाद इसाक डार साहब ने कहा कि हमने कहा सीज फायर के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर भारत कोई जारहियत करेगा तो हम जवाब देंगे। ये हमारे डिप्टी वज़ीर आज़म फॉर्म 47 वाले का ऐलान है। फिर अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि ऐलान करते हुए खुशी है कि पाकिस्तान और भारत फौरी जंग बंदी पर रजामंद हो गए। पाकिस्तान और भारत वसीतर मसाइल पर किसी गैर जानिबदार मुकाम पर मुज़ाकरात करेंगे। फिर भारतीय सेक्रेटरी खारजा ने कहा कि जंग बंदी पर पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 4:30 बजे से अमल हो चुका है। पाक भारत DGMOs 12 मई को बातचीत करेंगे। पाकिस्तान और भारत के DGMOs के दरमियान आज बात हुई थी, ये भारत के सेक्रेटरी खारजा ने कहा। फिर नवाज शरीफ साहब का स्टेटमेंट थोड़ी देर पहले आया। वो कहते हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ, फौज के सिपहसालार आसिम मुनीर, चीफ ऑफ एयर स्टाफ और अफवाज पाकिस्तान को शाबाश और मुबारकबाद देता हूँ। ये नवाज शरीफ साहब का कई दिन बाद पहला स्टेटमेंट जिसमें भारत का कोई तज़किरा नहीं। मजीद आगे चलकर मैं बताऊंगा उन्होंने क्या बोला है। आइंदा भारत पर हमला हुआ तो उसको जंग तस्वुर किया जाएगा, नरेंद्र मोदी को इजलास में ब्रीफिंग दी गई है। तो इस सारी सिचुएशन के अंदर मेरा सवाल यह है कि जो बोन ऑफ कंटेंशन था इस जंग का, जो इनिशिएट हुई पहलगाम वाक़े के बाद, उसके बाद सिंध ताश मुआहिदे को मुअत्तल किया गया, तो पाकिस्तान ने कहा कि अगर आबी जारहियत की गई, पानी रोका गया तो जंग होगी, क्योंकि पानी रोकने पर ही जंग हुआ करती है। तो अगर सीज फायर हुआ है तो इसकी प्री कंडीशन क्या है, ये अभी तक ना इंडिया बता रहा है ना पाकिस्तान बता रहा है। लेकिन जो इंडियन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं
ان کی اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے. تھوڑی دیر پہلے میں دیکھ رہا تھا اور میں حیران بھی تھا کہ وہ یہ کیا بول رہے ہیں. ابھی میں کچھ چیزیں اور آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں. یہ ANI کی سٹوری ہے کہ جی دیر از نو پری اور پوسٹ کنڈیشن آف دا سیز فائر. The call was initiated from Pakistan, the Indus Water Treaty to remain in abeyance. ٹھیک ہے, میاں سورس یہ ANI نیوز کہتی ہے جی. اور پھر وزارت خارجہ جو انڈیا کا ہے اس کے جو سیکٹری ہیں وہ فرماتے ہیں پاکستان نے سیز فائر کی درخواست کی, ہم نے نہیں, کہ پاکستان نے ان کے مطابق سیز فائر کی درخواست کی ہے. سیز فائر کی کوئی شرط نہیں ہے, سندھ طاس معاہدہ معطل رہے گا, پاکستان کا پانی بند رہے گا, بھارتی وزارت خارجہ کی ہٹ دھرمی برقرار. اب میرا سوال یہ ہے کہ ہم نے اگر سیز فائر کیا بھی ہے تو کس کنڈیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا ہے؟ اور اس وقت انڈیا کے اندر جو سچویشن ہے وہ تو اپنی جگہ کے اوپر, جو پاکستان کے LOC کے اوپر سچویشن ہے وہ میں کچھ چیزیں شیئر کرتا ہوں. جیسے میاں علی اشفاق صاحب کہتے ہیں انڈیا لانچڈ اے میزائل اٹیک آن واہ کینٹ اے شارٹ وائل اگو. دیر آر رپورٹس آف اے سملر اٹیک آن کراچی. Missile interception at Wah Kent on one side, press conference, and on the other side continuous attacks are going on. Is America continuing to silently support India? World powers cannot tolerate Pakistan's success. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ایک ٹریپ کے ذریعے انڈیا نے پہلے سیز کا فائر کروایا, اس کے بعد ہمارے اب ایک اسکواڈرن لیڈر شہید ہوا ہے حیدرآباد کے اندر ایئر بیس کے اوپر جو اٹیک ہوا, پھر جیکب آباد کے اندر اٹیک ہوا, تو اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. میں ابھی دیکھ رہا تھا ارشاد احمد عارف صاحب سینئر صحافی ہیں, فرماتے ہیں کیا بلاری ایئر بیس پر بھارتی حملے, اسکواڈرن لیڈر سمیت 4 قیمتی شہادتوں اور دیگر نقصانات کا غیرت مندانہ بدلہ لیے بغیر یہ سیز فائر قابل قبول ہوگا؟ پاکستان اور بھارت کے درمیان ماضی میں جتنی جنگیں لڑی گئیں, مطالعہ پاکستان میں تو ہمیں یہی بتایا جاتا ہے کہ ان جنگوں کو بھارت نے شروع کیا تھا اور پاکستان کو اس میں کامیابی ملی, لیکن جو غیر جانبدار اور جو آبجیکٹیولی اینالائز کرتے ہیں ان واقعات کا, تو اس میں کئی جگہوں کے اوپر مثلا 1965 کی جنگ کی اگر آپ بات کریں تو پاکستان کے اوپر الزام لگتا ہے کہ اس جنگ کے آغاز کرنے میں پاکستان کا کردار تھا, آپریشن جبرالٹر تھا. پھر 1999 میں جو کارگل وار تھی, اگین کہا جاتا ہے کہ اس میں پاکستان کو ہی الزام دیا جاتا تھا. تو اس لیے جو ادروائز ظاہر ہے کہ ایک نیشنل فرور جگانے کے لیے ہم بات کرتے ہیں کہ جی بھارت بھی یہی کرتا ہے کہ جہاں ان کو شکست بھی ہوگی تو کہے گا کہ جی ہم وہ جیتے ہیں. تو اس تاریخ کو, وہ تاریخ اپنی جگہ کے اوپر ماضی میں کیا ہوا کیا نہیں ہوتا رہا, گزشتہ 5 دنوں میں جو کچھ ہوا ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان اور جو اس کے نتائج اب نکلے ہیں, تو آپ بغیر کسی شکوک و شبہات کے, مطلب یہ وہ باتیں جو ہمارے سامنے اب ہوئی ہیں, کسی تاریخ دان نے یا کسی کرٹک نے وہ چیزیں نہیں لکھی اور ہمیں کتابوں میں نہیں ملی, جو گزشتہ 5 دنوں میں ہوا کہ بھارت نے پاکستان کے کئی جو ایئر بیسز ہیں ان کے اوپر حملے کیے ہیں. اور نور خان ایئر بیس راول پنڈی میں ڈینسلی پاپولیٹڈ ایریا, اور وہاں پر جب حملہ ہوا, کیونکہ نور خان ایئر بیس پاکستان کا لاجسٹک بیس بھی ہے, اور جتنے جو VIP موومنٹس ہوتی ہے وہ پاکستان کے پرائم منسٹرز ہوں, منسٹرز ہوں, آرمی چیف ہوں, یا پھر جو غیر ملکی جو مہمان پاکستان کے دوروں پہ آتے ہیں وہ اسی ایئرپورٹ کو یا نور خان ایئر بیس کو استعمال کرتے ہیں. اور آپ امیجن کریں کہ جو سعودی عرب کے نائب وزیر خارجہ پاکستان کے دورے پر کل آئے تھے, اس سے پہلے وہ بھارت کے دورے پر تھے, اور کچھ دیر پہلے ہی انہوں نے یہی ایئر بیس استعمال کیا تھا, اور یہ ایئر بیس استعمال کرتے ہوئے وہ پاکستان سے روانہ ہوئے تھے. اور دوسرا اس کی جو پراکسیمیٹی ہے, یعنی کہ ساتھ ہی آپ کے جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹر ہے, پھر جو پاکستان کا آرمی کا ہیڈ کوارٹر جو GHQ ہے وہ بھی بہت قریب ہے. وہ جب خبریں آنا شروع ہوئیں, سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیوز چلنا شروع ہوئیں, لوگ پہلے ہی پریشان تھے. لوگ چاہتے تھے کہ جب بھارت نے پاکستان کے اوپر میزائل حملے کیے تھے, لیکن جو رات ہوا نور خان ایئر بیس کے بعد وہ پاکستان کے لیے ایک ٹپنگ پوائنٹ تھا, اور اس کے کچھ دیر کے بعد ہی, مطلب 10-15 منٹ کے بعد, سب سے پہلے DG ISPR نے اعلان کیا, جب کنفرم کیا کہ بھارت نے پاکستان کے ملٹری بیسز کو نشانہ بنایا ہے.